बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, बिलाखिर अब कह लीजिए कि एस्टेब्लिशमेंट ने हथियार डाल दिए या फ़ौज ने नरम रवैया अख्तियार कर लिया है। 9 मई के सानिया में जिन लोगों ने फौजी तनसीबात पर हमले किए थे उनके साथ एक रियायत की है कि उनके ख़िलाफ़ आम अदालतों में मुकदमा चलाए जाएंगे। इनमें ख़वातीन भी शामिल हैं और 18 साल से कम उम्र के लोग भी शामिल हैं। ये जो रियायत बरती जा रही है इस पर मुख्तलिफ तबसरे किए जा रहे हैं। मैं इस पर तफसील के साथ बात करूँगा। कब्ल इसका आगे बढ़े आपसे इस्तदा है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज़ रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन कराम, ये ताज़ा तरीन ये फैसला हुआ है कि 9 मई को फौजी तनसीबात समेत सरकारी इमलाक पर हमला करने वाली वो ख़वातीन जिन्होंने हाथ में डंडे उठाए हुए थे और 18 साल से कम उम्र के अफराद पर आम अदालतों में केस चलाए जाएंगे, जबकि फौजी अदालतों में समाअत के दौरान मुलजमान को वकील करने का हक दिया जाएगा। मुलजमान को के ख़ानदान को हफ्ते में 1 रोज़ मुलाकात की इजाज़त दी जाएगी। ये जो आपको 9 मई को सुरमा नज़र आए थे उसमें बड़ी बड़ी ख़वातीन, उसमें बड़े बड़े जर्नैलों, रिटायर्ड जर्नैलों की बीवियाँ, बेटियाँ, बहू और पता नहीं न जाने कौन कौन से रिश्तेदार फौजी तनसीबात और हमले के लिए जा रहे थे। हम तो ये समझते थे कि उनके फैसले इन्हीं अदालतों में हो गए जहाँ दूसरे लोगों के हो गए, लेकिन अब लगता है कि बैन अवी प्रेशर, प्रोपेगंडा, इंसानी हकूक़ का वावेला, उन्हें ये कहा जा रहा है कि आम अदालतों में मुकदमा चलाए चलें। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में मुकदमा तो चलाए जाएंगे, लेकिन आप ये भी तो सोचें, अदलिया तो ज़मानतें लेने के लिए हर वक्त तैयार खड़ी रहती है। अदलिया ने जितना रिलीफ इमरान खान को दिया और उनकी जमात के लोगों को दिया शायद ही किसी को दिया होगा। ऐसे लगता था कि वहाँ इंसाफी जज बैठे हुए हैं, इंसाफ कर रहे हैं, नाम धड़ाधड़ मुकदमात ख़त्म कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जनाब आपकी ज़मानत लेते हैं और बुला कर ज़मानत लेते हैं। लेकिन बहरहाल चेयरमैन PTI का केस जो है वो फौजी अदालत में ही चलाया जाएगा। इस मामला पर फिलहाल तो गौर किया जा रहा है, लेकिन इस सिलसिले में बाद वज़रा की राय है कि चेयरमैन PTI का केस भी आम अदालतों ही में चलाया जाए। हुकूमत इस मौजू पर अभी तक कोई दो टोक फैसला तो नहीं किया है, लेकिन एक बात सामने आ गई है कि इस फैसले से PTI के कारकुनों के हौसले बढ़ जाएंगे। वो जो लोग दबक गए हैं, बैठ गए हैं, छुप गए हैं, पाकिस्तान के उन इलाकों में दूर दराज में चले गए हैं जहाँ तक पुलिस की रसाई नहीं है, चित्राल में, गलगित में, कश्मीर में, पता नहीं कहाँ कहाँ लोग छुप गए हैं। जब उन्हें मालूम होगा कि हुकूमत की या एस्टेब्लिशमेंट की मुकदमा चलाने की पॉलिसी में नरमी आ गई है, जो फिर अपने बिलों से निकल आएंगे और ये फिर चैलेंज करेंगे हुकूमत को। मेरा ख्याल ये है कि हुकूमत को जितनी जल्दी हो सके मुकदमात की समाअत शुरू कर देनी चाहिए और तज़ब्ज़ुब का शिकार नहीं होना चाहिए, क्योंकि कौम इन तमाम मुजरमों के ख़िलाफ़ मुकदमा चलाने के लिए हुकूमत और फ़ौज के पीछे खड़ी है। अवाम के दिल उदास हैं, कौम ज़हनी तौर पर ये चाहती है कि जिन लोगों ने 9 मई को फौजी तनसीबात पर हमले किए थे
پاکستان کی غیرت کی علامت کو چیلنج کیا تھا، ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. کسی روح ریاض کے مستحق نہیں ہیں. اگر آج ان کے ساتھ آپ روح ریاض کریں گے تو مستقبل قریب میں یہ پھر وہی حرکت کریں گے. انہیں کہیں گے کوئی بات نہیں، مہینہ 2 مہینہ جیل گزار کے پھر وہ آپ باہر آ جائیں گے. ابھی ان کو جیلوں کی مزے لینے دیں. ان کو معلوم ہو کہ جیل کسی کلاس ہوتی کیا ہے، اور پھر جب ان کو سزائیں ہو جائیں گی، ان کا کیریئر تباہ و برباد ہو جائے گا، تو پھر یہ کوئی ایسی حرکت نہیں کریں گے جس سے پاکستان کی سلامتی، پاکستان کی عزت و وقار کے خلاف کوئی بات کرے. ابھی تو یہ جہاں دیکھو نا، دنیا میں کوئی بھی ایسا ہوا کہ پاکستان کسی ملک کی مسلح افواج کے مونوگرام پر لاتیں ماری جائیں اور ان کے شہداء کی یادگاروں کو اٹھا کر پھینک دی جائے؟ میرا خیال یہ کہ جو رعایت آپ کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو، ضرورت سے زیادہ رعایت ہے. جانے دیں مقدمات جائیں، اس کے باوجود بھی آپ کو آپ ان کی سزا ہو جائیں، تب بھی انہوں نے پروپیگنڈا کرنا ہے کہ جی ان کے خلاف جو مقدمات چل رہے ہیں یہ خواتین کے خلاف چل رہے ہیں، تو اس لیے ان کو رعایت کر دیجیے. اس لیے کہ یہ کسی آرمی چیف کی کوئی نواسی اس میں شامل ہے، اس لیے کہ اس میں ریٹائرڈ جرنیلوں کی بیگمات یا ان کے کوئی رشتہ دار شامل ہیں. معاف کسی کو نہ کریں، سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے. جس نے پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف نعرے لگائے، ڈنڈا اٹھایا، توڑ پھوڑ کی اور پاکستان کی مسلح افواج کی تنصیبات پر حملہ کیا، ان کے خلاف کارروائی میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے. اگر ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کیا گیا تو لوگوں کے دلوں میں بھی اداسی پیدا ہوگی. لوگ بھی سوچیں گے کہ ہم کیوں نہیں ایک فیصلہ کر کے اس پہ قائم رہتے ہیں، پیچھے کیوں ہٹ رہے ہیں. کوئی قیامت برپا نہیں ہوگی. جن لوگوں نے پاکستان کی مسلح افواج کی تنصیبات پر جناح ہاؤس میں، GHQ میں، ریڈیو پاکستان پشاور میں، میاں والی میں، سرگودا میں، پتہ نہیں کہاں انہوں نے جو غنڈہ گردی کی ہے، جو سزا تو انہیں ملنی چاہیے. ہم کب تک ان لوگوں کو معاف کرتے رہیں گے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پالیٹکس میں احتجاج کرنا سب کا حق اصل ہے. آپ سڑکوں پہ آئیں، آپ سڑکیں جام کر دیتے ہیں. جہاں جہاں لوگ آپ کے ہوتے ہیں، پتہ لگتا ہے کہ آپ کے لوگ ہیں. آپ کے لوگ چند ہزار لوگ جو نکلے، انہوں نے توڑ پھوڑ کر کے اپنے بھاگنے کی کوشش کی. یہ نہیں معلوم تھا کہ بابا اس ملک میں آپ ٹیکنالوجی اتنی ترقی کر گئی کہ آپ گرفتار ہو جائیں گے. چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر واقعی یہ خبر درست ہے کہ خواتین اور 18 سال سے کم عمر کے لڑکوں کے خلاف، افراد کے خلاف فوجی عدالتوں میں مقدمات نہیں چلائے جا رہے ہیں، اس پہ عوامی رد عمل کیا آتا ہے؟ جب آ جائے گا سارے سامنے تو پھر اس کے بعد حکومت کو فیصلہ کرنا چاہیے. شکریہ.